अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपका होस्ट मिर्ज़ा रमज़ान बेग हाज़िर खिदमत है। आज हम तलख हकीकत से पर्दा उठाने जा रहे हैं और आज की तलख हकीकत का मकसद यही है कि जिसने पूरी दुनिया में तहका मचा दिया, यहाँ तक के बड़े बड़े अफसरों को भी हटा दिया गया। आयशा अकरम केस पे हम रोशनी डालने जा रहे हैं कि आया कि ये शोहरत के लिए सब कुछ हुआ या पैसे के लिए हुआ। इस पे तकरीबन तमाम पुलिस ऑफिसर इन्वेस्टिगेशन से लेके CIA के अफसरान भी मुतहरक रहे और उन्होंने वाज़िया तौर पर ये देखा कि 14 अगस्त को जब इसने वहाँ पे मीनारे पाकिस्तान में, जिसको मुंह बोला भाई कहा जाता था लेकिन हकीकत में वो इसका फ्रेंड था, इसी तरह बेशुमार इसके भाई भी थे, और जब उनकी मुबैना वीडियोस सामने आई तो अफसरान बाला को भी इल्म हो गया कि ये सब फ्रॉड है। इस हकीकत से पर्दा पुलिस ज़राए से हमें मालूम हुआ है कि आयशा अकरम ने ये शोहरत के लिए सब कुछ किया और आखिरकार जिसको वो भाई समझती थी, बाद में उसी को ही इस केस में मुलव्वस कर दिया। यहाँ तक कि कई नौजवानों की जिंदगियां भी दांव पे लगा दी गई। मैं कह दियांगा लेकिन FIA ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੇਰਾ ਉਹ ਲਿਖਿਆ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈ ਮੇਰਾ ਮੋਬਾਈਲ, ਬਸ ਉਹ ਸੈਮਸੰਗ ਦਾ ਮੋਬਾਈਲ ਲਿਖਿਆ तो भी थोड़े बहुत ਜਿਹੜੇ ਪੈਸੇ ਨੇ 1.5 ਲੱਖ ਰੁਪਏ ਦਾ ਲਿਆ, ਠੀਕ ਹੈ। ਐਪਲ ਆਈਡੀ ਵਗੈਰਾ ਦੀ ਅਸੀਂ ਬਣਾਣੀ ਸੀ। ਨਹੀਂ ਤੂੰ ਇੰਨਾ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਨਹੀਂ, ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਡਮ ਨੇ ਲਿਆ, ਉਹਨੂੰ ਪਤਾ ਹੋਏ। ਹਾਂ ਤੇਰੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਫੋਨ ਸੀ, ਉਹ ਸ਼ੂਟ ਕਰਦੇ ਸਨ, ਬਸ ਇੰਜ ਗੱਲ ਕਰਨੀ। ਮੈਂ ਹਾਂਜੀ ਕਹਿੰਦਾ ਬਸ ਮੈਡਮ ਨੇ ਲਿਆ ਸੀ, 1.5-2 ਲੱਖ ਦਾ ਸੀ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਲਿਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਉਹ ਚਲਾਉਂਦੇ ਸਨ ਤੇ ਅਸੀਂ ਸ਼ੂਟ ਬਸ ਕਰਦੇ ਸਾਂ। CCP लाहौर, DIG ऑपरेशन, इसके अलावा SSP ऑपरेशन ने जब इस वाक़े का नोटिस लिया तो आपको मैं एक बात इसमें नहीं बताता जा रहा हूँ कि जब इस पे 15 पे कॉल की गई कि आयशा अकरम जो इस वक्त मीनारे पाकिस्तान में, जिसके साथ कम से कम सैकड़ों लोगों का एक हजूम था और उसी दौरान इसके साथ बदतमीज़ी की गई। 15 पे तकरीबन 37 के करीब कॉलें की गई और उस वक़्त तक कोई पुलिस अफसर वहाँ पे मौके पे नहीं पहुँचा। ये बाकायदा रिकॉर्ड है पुलिस का। DIG ऑपरेशन ने जब SP इन्वेस्टिगेशन को इस हवाले से पूछा तो उन्होंने कहा कि सब ठीक है, लेकिन हकीकत इसके बरअक्स थी। SP सिटी ने कहा सब ठीक है, लेकिन जब SHO मौके पे नहीं पहुँचा, लारीडा ना तजर्बा कार जमील म्यो पहली पोस्टिंग थी, बर वक्त कार्रवाई होती, पर्चा दर्ज होता, वहाँ पर मौके पे जो मुल्ज़मान मौजूद थे अरेस्ट होते, तो आज ये केस हाई क्रिएट ना करता। दूसरी जानब अब चलते हैं कि आयशा अकरम ने प्लान किस तरह बनाया, किस तरह इन लोगों को अपनी तरफ मुलव्विस किया, किस तरह उनको अपने जाल में फंसाया, किस तरह उन भाइयों का फ़ायदा उठाया। इस पे आज हम रोशनी डालेंगे और मज़ीद आपको ये भी बताएंगे कि कौन कौन अफसर अब भी आयशा अकरम की हमायत कर रहा है। और उसका अगर देखा जाए तो कानून हमारा कहता है कि पीडा एक्ट के तहत इसके खिलाफ भी कार्रवाई होनी चाहिए, जो अभी तक नहीं हो सकी। आमिर सहेल उर्फ रैम्बो, जिसका मरकजी इसमें किरदार था, अब वो इस वक्त जेल में है। आयशा ने 11 लोगों को तो शिनाख्त किया, उसके बाद जिन पे शक था उनको भी पकड़वा दिया। यहाँ तक कि 587 लोगों को हिरासत में लिया गया, लेकिन बाद में उनको छोड़ दिया गया। सिर्फ 11 लोगों की शिनाख्त परेड हुई। DIG इन्वेस्टिगेशन का ये कहना है कि जिनकी शिनाख्त परेड हुई वो हमने गिरफ्तार किए, जबकि जो मुबैना वीडियो जिसमें उसने पैसे मांगे कि 5 लाख रुपया, 6 लाख रुपए, और उसके बाद जो नहीं दे सके उनको इस केस में मुलव्विस किया गया। जी देखिए, आपके इल्म में होगा कि उन्होंने एक सप्लीमेंट्री स्टेटमेंट हमें दी थी कुछ हफ्ते पहले। उसमें उन्होंने कुछ लोगों को नॉमिनेट किया था, वो हमने गिरफ्तार भी किए, उनसे तफ्तीश जो है वो जारी है।
اور ان کا اس پہ جو ان لوگوں پہ جو ایلیگیشنس تھے ان کو ہم پروو کر رہے ہیں، اور جب تفتیش کنکلوڈ ہو جائے گی اس کے بعد بات جو ہے وہ سامنے آئے گی۔ ملک کی بدنامی ہوئی، یہاں تک کہ جو افسران تھے، ڈی آئی جی آپریشن سابق ساجد کیانی، ایس ایس پی لاہور آپریشن ندیم عباس، ایس پی سٹی آسم جہانگیر، ڈی ایس پی اور ایس ایچ او، اگلا پروسیجر کیا ہوتا ہے اس کیس میں کہ جب ریمبو کو گرفتار کیا جاتا ہے، لاریڈا پولیس گرفتار کرتی ہے، تو اس کے بعد اس پہ مقدمہ درج کر لیا جاتا ہے، اور جو ویڈیو لیک ہونے پہ 4 پولیس اہلکاروں سمیت اس پہ بھی مقدمہ درج کیا جاتا ہے۔ لاریڈا مینار پاکستان میں جب یہ واقعہ پیش آتا ہے تو وہاں پہ ڈولفن، پیرو اور متعلقہ تھانے کی جو فورس ہے وہاں پٹرولنگ کر رہی تھی، اور اس ہجوم میں جب اس کے کپڑے پھٹے، جب اس کو آوازیں لگائی گئیں، جب بدتمیزی انتہا کو پہنچ گئی، تو اس وقت تک بھی تقریباً اس بات کو 2 گھنٹے گزر چکے تھے، اور 150 کالیں مسلسل ہو رہی ہیں، آج بھی پولیس ریکارڈ موجود ہے۔ لیکن اب ہم دیکھنا یہ ہے کہ اس میں ہوتا کیا ہے۔ جو ہمیں نظر آ رہا ہے، ابھی تک عائشہ اکرم نے ایف آئی اے سائبر کرائم کو ایک اپلیکیشن جمع کروائی ہے، جس میں واضح طور پر اس نے کہا ہے کہ ریمبو کے پاس میری وہ ویڈیوز موجود ہیں جن کے ذریعے وہ مجھے بلیک میل کر رہا ہے۔ سائبر کرائم ڈائریکٹر بابر بخت قریشی نے اس حوالے سے تفتیش شروع کر دی ہے۔ اس کیس نے پورے ملک میں ایک تہلکہ مچا رکھا تھا، یہاں تک کہ بے گناہ جو شہری تھے وہ بھی اس کے شکنجے میں آ گئے۔ آئی جی پنجاب، سی ایم نے، وزیر اعظم تک جب نوٹس لیا ہوا تھا تو ہر نچلا افسر صرف اپنی سیٹ بچانے کو لگا ہوا تھا، اور مجبوری کے تحت مقدمے پہ مقدمہ۔ اسی حقیقت سے پردہ اٹھانے کے لیے میں ایک اور بات آپ کو بتاؤں گا کہ نواں کوٹ کے علاقے میں 6 سال پرانا افیئر تھا لڑکی کا لڑکے کا، اور اس کی شادی بھی ہوگی، 3 بچے بھی ہو گئے، پر ایف آئی آر اب درج ہوئی۔ یہ کون سا قانون ہے؟ جب ڈی ایچ انویسٹیگیشن سے ہماری بات ہوئی تو انہوں نے واضح طور پہ بتایا کہ یہ جو 11 لوگ شناخت ہوئے تھے ان کو ہم نے گرفتار کر لیا، متعلقہ جیل میں موجود ہیں۔ جیسے جیسے ویڈیو میں اور کوئی لوگ موجود ہوں گے یا عائشہ اکرم ہمیں ان کے نام بتائے گی، پتے بتائے گی، تو ہم ان کو اس کیس میں ملوث کریں گے اور ان کے خلاف کارروائی کریں گے۔ انہوں نے جو ہمیں اسٹیٹمنٹ بعد میں دی تھی اس میں 11 لوگ تھے، 11 کے 11 ہم نے گرفتار کر لیے۔ رائٹ ہو گیا۔ ریمبو کا کتنا کا کردار تھا؟ ابھی تفتیش چل رہی ہے۔ رائٹ ہو گیا۔ شہرت اور پیسے کی خاطر سر ہوا سارا کچھ یا نہیں؟ ابھی میں کچھ کہہ نہیں سکتا اس پہ، کچھ رائے دینا مناسب نہیں ہے کیونکہ زیر تفتیش ہے، تفتیش کو مکمل ہونے نہ دیں، جو بھی ہوگا آپ کے سامنے۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر لاہور پولیس اس کیس کو وہاں پر ہی ختم کرنا چاہتی تو ہو سکتا تھا، لیکن ہوا یہ کہ جب ایک ایس ایچ او کو پہلی دفعہ لگاتے ہیں تو اس کو کم از کم 6 مہینے اس تھانے کو سمجھنے میں لگتے ہیں۔ آج کا ہمارا پروگرام ایک میسج تھا، اور جو حقیقت تھی اس سے ہم نے آپ کو آگاہ کیا ہے۔ آپ کے فیڈ بیک کا ہمیں بے چینی سے انتظار رہے گا۔ اپنے میزبان مرزا رمضان بیگ کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔